वसल्लम मैं नात पढ़ता नहीं हूँ, बस चंद मिसरा आपके सामने पेश करूंगा और उनकी वजाहत करके हमारे इमाम साहब इन सब की दुआओं को तलब करते हुए चंद मिसरा पढ़ूंगा, उनकी वजाहत करके अपनी तकरीर को इख्तिताम कर दूंगा। तो चल के एक बार बोल दे सुभान अल्लाह। मैं अपना नात पढ़ने से पहले एक मैं हदीस सुना दूं ताकि आपको पता चले सुभान अल्लाह और दुरूद शरीफ पढ़ने का फायदा क्या है। अन उमर इब्न अल-खत्ताब क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद-दुआउ मौक़ूफ़ुन बैन अस-समाई वल अर्द ला यसअदु मिनहु शै। यानी जब कोई इंसान दुआ करता है, जब कोई इंसान नमाज के बाद दुआ करता है, जब कोई इंसान किसी महफिल में दुआ करता है, उसकी दुआ बाबे इजाबत से टकराती नहीं है, उसकी दुआ बाबे यज़दी में कबूल नहीं होती है, आगे कबूल नहीं होती है। जब कोई इंसान दुआ करता है तो उसकी दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रहती है। तो फरमाया गया कि जब तक कि वो इंसान अपने नबी दो जहां के दूल्हा आकाए कायनात सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक का विर्द न कर ले, तब तक कि वो दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रहती है। इसलिए इट्स योर रिस्पांसिबिलिटी, यू हैव टू रीड ऑन ट्रूथ इन आवर प्रॉफिट मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, who is the prophet who has been born, that's why Almighty Allah created the whole universe। इसलिए आप हज़रात बीच में सुभान अल्लाह भी बोलिए और जो है आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है दुरूद शरीफ का विर्द भी कीजिए। और मैं मनक़बत गौसे आज़म सिर्फ 2-3 अशार आपके ज़हन में पेश करूं ताकि समझ में आ जाए। अब दीवानों का कहना क्या है। अब आइए, दीवाने ये कहते हैं कि जो दीवाने मस्ताने आकाए करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने हैं, कुछ दीवाने रबीउल अव्वल के मौके पर महफिल सजाए हैं, कुछ दीवाने रबीउल अव्वल के मौके पर झूम चुके हैं, और जो दीवाने रबीउल अव्वल के मौके पर किसी न किसी वजह से महफिल को ना सजा पाए, तो रब तबारक व तआला ने एक ऐसा रबीउल सानी का महीना दे दिया है जिसमें 11वीं भी आता है। और 11वीं सिर्फ ऐसे नहीं आता है, वो कैसे आता है, एक ऐसे पीर की आता है जिसके बारे में फरमाया गया, जिसके बारे में वो खुद अली गौसे आज़म खुद फरमाते हैं। आगे मैं अभी पेश करूंगा, सिर्फ 2-3 अशार आप फरमा ले। आइए मैं आपके सामने 2-3 अशार पेश करूं। आज ये महफिल सजी है, इसी महफिल के बनिस्बत में 3 अशार पेश करता हूं कि फिर से रहमत खुदा की बरसने लगी। रहमत तक मेरा रिस्पांसिबिलिटी रहेगा, आप तक पढ़ना आपकी रिस्पांसिबिलिटी है, ठीक है ना। मैं ये नहीं चाहता कि आधी रात में इस सुनहरे मौके पर ठंडी में बैठकर आप हजरात ऐसे ही बैठे रहे ताकि मैं कुछ आपको सुनाऊं, आप कुछ मुझे सुनाएं, यानी ताकि आपको भी फायदा मिले। और हाँ, ये महफिल को कभी कोई अदना ना समझे, ये वो महफिल है जिसमें आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कहीं पर जब जमीन पर कोई जब जमीन पर कोई बंदा महफिल सजाता है और उस महफिल में आकाए दो जहां और मेरे रब तबारक व तआला के जिक्र करता है, तो मैं आसमानों पर एक और महफिल सजाता हूँ जिसमें तमाम फरिश्ते तमाम लोग जो है इसके लिए दुआएं खैर करता है। इसलिए आप कभी ना सोचे, बल्कि ये महफिल आपको बज़ाहिर दिखता है और इसमें अल्लाह के फरिश्ते भी शामिल हुआ करते हैं। इसलिए आप भी पढ़ दिया करें ताकि आपको भी सवाब पहुंचा दे। फिर से रहमत खुदा की बरसने लगी, खास तौर पर तवज्जो चाहूंगा कि फिर से रहमत खुदा की बरसने लगी। रहमत खुदा की बरसी, फिर आगे क्या हुआ कि फिर करम हो गया देखते देखते। देखिए भाई, खास तौर पर कि फिर से रहमत। आप हजरात जो है आप देखते हैं कि बारह हमारे उलमाए कराम मुस्कुराते हैं। मुस्कुराना इट इज द सुन्नह इन आवर प्रॉफिट मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कोई इंसान प्यार से मुस्कुराता है तो उसके दिल के अंदर जो दबे हुए तकलीफ होती है या उसके रंज होता है, उस मुस्कुराहट की वजह से रब तबारक व तआला उसकी तकलीफ को दूर करता है।
اس لیے آپ حضرات بھی مسکرا کیجیے کہ پھر سے رحمت خدا کی برسنے لگی، پھر کرم ہو گیا دیکھتے دیکھتے۔ ارمان بھائی خاص طور پر اب رحمت خدا کی برسی، پھر کیا ہوا؟ یہ شعر میں مزہ تو اسی میں ہی ہے کہ پھر سے رحمت خدا کی برسنے لگی، پھر کرم ہو گیا دیکھتے دیکھتے۔ ربستانی ہے کہ پھر سے محفل سجی ہے بڑے پیر کی، پھر سے محفل سجی ہے بڑے پیر کی، پھر سے محفل سجی ہے بڑے پیر کی۔ ماشاءاللہ چلو حضرت آگے کہ پھر سے رحمت خدا کی برسنے لگی۔ اب یہ مصرع سنیے، آپ سب کیا سوچتے ہیں بولیوں کے پاس پاور نہیں ہوتی ہے؟ ہم سب کی تھنکنگ آؤٹ آف ہے، ہم جو سوچتے ہیں نا ہماری سوچ شریعت میں نہیں ہے، ورنہ اگر ہوتی تو ہم یہ کہتے کہ اگر ایک انسان گلی میں بھاگے، ایک مشرف انسان جیسے ہمارے حافظ صاحب ہیں، اگر یہ گلی میں بھاگے تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ کا تھاٹ یہ کہے گا دوڑنے لگی تو کیا کہے حافظ صاحب کو دوڑنا ہے، لیکن جب آپ مدینہ پہنچیں گے تو وہاں دوڑنا پڑے گا، نہیں دوڑیں گے تو صفا اور مروا کا جب صحیح کریں گے تو دوڑنا پڑنا سمجھے۔ اس لیے عقل کا دخل ہر جگہ نہیں۔ تو اب دیکھیں پیر ایسا ہوتا ہے وہ لوح محفوظ کو دیکھتا بھی ہے اور لوح محفوظ کی میں جو لکھے ہوئے ہیں اللہ کی فضل و کرم سے اس میں چینج بھی کر سکتا ہے۔ تو یہ شعر میں آپ میں پڑھوں گا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ایک خاتون ایک خاتون ادھر غوث پہ، خاتون تو آئی در غوث پر بڑی منت لے کر کے، آرزو لے کر کے، چاہت لے کر کے کہ غوث تو وہ ہے جو بھی زبان بولنے کو زبان بزبان فصیح بولنے کے لیے حکم دیتا ہے تو بزبان فصیح بولتا ہے۔ تو ایک خاتون خاتون کا معنی آپ کو سمجھ میں آنا کہ ایک خاتون ایک خاتون ادھر غوث پہ عرض کرنے لگی مجھے تو دیجئے پسر۔ پیسر کا معنی ہوتا ہے لڑکا، پیسر کا معنی لڑکا کہ ایک خاتون ادھر غوث پہ عرض کرنے لگی مجھے تو دیجئے پسر۔ کیا محفوظ پڑھنا لکھا تھا مگر لوح محفوظ پڑھنا لکھا تھا مگر کیا ہوا؟ ارے غوث نے لکھ دیا کہ پھر سے محفل سجی ہے بڑے پیر کی۔ کہ ایک خاتون ایک خاتون ادھر غوث پہ عرض کرنے لگی مجھے دیجئے پسر کہ لوح محفوظ پر نہ لکھا تھا مگر لوح محفوظ پر نہ لکھا تھا مگر ارے غوث نے لکھ دیا دیکھتے دیکھتے علامہ مولانا محسن رضا صاحب قبلہ زندہ باد، نعرہ تکبیر،
اب ہم سب یہ سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ حضور غوث اعظم جو ہے یہ مادر زاد ولی تھی. آج تک ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ مادر زاد ولی کا مطلب کیا ہوتا ہے. اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے. ابھی سب کا توجہ جامع صاحب ہمارے رہبر بھی ہے رہزم بھی ہے. اب اس کا مطلب سمجھنے کے لیے میں ایک مصرع پڑھوں گا, سمجھ میں آ جائے گا کہ تسمیہ کر کے جب تسمیہ کا مطلب ہوتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تعوذ کا مطلب ہوتا ہے اعوذ باللہ, تسمیہ کا مطلب ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک کہ تسمیہ